लगता है आपका कद और मेरा कद बराबर है, आज माइक छेड़ना नहीं पड़ा। आप आती हैं तो नीचे करना होता है। तो आज मैं किसी से वायदा करके आया हूँ, अपने बोर्ची से। नहीं, आप कद में बहुत ऊंचे हैं। थोड़ा सा ऊंचा कर लें, थोड़ा आप ऊंचा कर लें, कद में आप बहुत ऊंचे हैं। कद में ऊंचे की मर्तबा में ऊंचे हैं। मर्तबा में कद तो मेरा ऊंचा है। आप उसी इस दिन पिछली मुलाकात में झूठ नहीं बोलेगी आप। उसी कद की बात की है मैंने, मर्तबा मैंने कद की बात की है। शायर हजरत ऐसी बात करते हैं। शैतान के बारे में आज मेरे को ख्याल आया था कि वो इनविजिबल है, नजर नहीं आता। तो मैंने शैतान को ही डायरेक्ट बोला, अगर तू नजर आता तो मैं ऐसा काम करता कि तू और नजर नहीं आता, पकड़ के ऐसा पिटाई करता, धुलाई कर देता। अच्छा बहरा, तो वो मेरा जो कुक है ऑफिस में, वो बेचारा इंतज़ार करता मेरा खाने पे, और साथ बैठ के खाता भी है, कभी देर भी हो जाए तो बैठता ज़रूर है। तो आज एक बहुत खूबसूरत वो लतीफ़ा सुनाया, तो मैंने बोला आज तो मैं क्लास के इब्तिदा इसी से करूँगा और तुमको वीडियो भी बताऊँगा। तो बादशाह अपने वज़ीर से जा रहा था, तो रास्ते में एक आदमी नजर आया, वो एक गधे के साथ था, वो गधे को बेच रहा था तो 1 लाख रुपया उसका मांग रहा था। तो बादशाह बोला इतना ज्यादा कीमत इसका काय को लगा रहा है? बोला इसमें एक खास बात है। तो बोला क्या खास बात है? बोला इसमें खास बात यह है कि जो इसके ऊपर बैठेगा उसको काबा और मस्जिद नबी नजर आएगा। तो बादशाह समझा ये फ्रॉडबाजी कर रहा है, लेकिन बोला अगर तुम्हारा दावा सही है तो तुमको इससे कई गुना ज़्यादा कीमत मिलेगा, लेकिन खुद नहीं बैठा, अपने वजीर को बैठा, तुम बैठ के देखो। और वो बोला कि जो जिसको नज़र नहीं आएगा तो वो गुनहगार होगा। तो वजीर को बैठा दिया, वजीर बेचारा शर्म से बोला क्या उम्दा सीन नजर आ रहा है। वो बहुत तारीफ करना शुरू किया, क्योंकि नहीं तो गुनहगार के ठहराएगा। तो बादशाह समझ गया कि ये ड्रामा कर रहा है। तो वो गधा वाला बोला, बेचने वाला, कि बादशाह सलामत आप भी बैठिए, आप भी लुत्फ है। तो बादशाह भी बैठ के, वो पहले ही इरादा कर लिया था कि मेरे को भी अपना इज्जत रखना है, तो वो तारीफ किया, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। तो वो भी इसको पैसा दिया और फिर इसको खरीद के भी ले गया, वादा किया था, और एक जगह बांध दिया। तो वहाँ लोग आते तो उसको हाथ यूँ से लाते थे, वो हाथ चूमते थे, तो गधा भी बहुत मशहूर हो गया। तो मैंने उसको बोला था कि बहुत खूबसूरत लतीफ़ा, आज मैं इसी से आगाज़ करूँगा ताकि लोग मज़मून का इंतज़ार नहीं करें, लोग ऐसी हंसी मजाक में टाइम पार हो जाए। तो मज़े की बात यह है कि ये जो आजकल ज़्यादा मशहूर हो रहा है, अल्लामा अख्तर नकवी, पूरा नाम क्या है? ज़मीर अख्तर नकवी। ये असल में ज़मीर नाम में इसलिए जोड़ दिया है कि लोग शक नहीं करें कि इसका ज़मीर है या नहीं है। बेज़मीर है, बिल्कुल बेज़मीर है, इसके ज़मीर ने खुदकशी कर ली, क्योंकि ये इतना मजे का चीज़ है। तो एक मज़मून मेरा था कि इंसान अशुल मखलूक़ात नहीं है, जिसको बरसों के बाद में सहीफ़ा अल-हदीस ने भी सही मान लिया। तो वो एक शिया था, तो वो हमारे पास आता था। तो एक दफ़ा बोला कि मैं ऑफिस नया कर रहा हूँ, ऑफिस तो था उसका, लेकिन नया जगह शिफ्ट हो रहा हूँ, आप आके दुआ कर दो और उसका इब्तिदा कर दो। मैं खुश हुआ कि एक शिया हो के भी मेरे को बोल रहा है, तो ख़ास गए, खाना भी खिलाया, खाना भी खाया। जब खाना थोड़ा बच गया था तो मैंने बोला अब इसको थोड़ा सा छेड़ो। तो मैंने उसको बोला कि यार इंसान अशुल मखलूक़ात नहीं है। तो वो तो बिल्कुल चौंक गया, बोला अगर अशुल मखलूक़ात नहीं तो शिया मज़हब ज़मीन बोस हो जाएगा, हम क्या बोल रहे हैं? मैंने बोला भाई कुरान कह रहा है, सूरह बनी इसराइल का 70 नंबर आयत सुनाया उसको। तो बोला ऐसा हो ही नहीं सकता है। मैंने बोला फिर इस पर मुबायला कर लो। बोला आज ही कर लो मुबायला। मैंने बोला आज नहीं, एक महीना बात करेंगे, सोचने का टाइम मिलेगा। फिर बोला मैं आपको अपने एक बड़े सबसे बड़े आलिम से मुलाकात कराऊंगा। मैंने बोला ज़रूर कराना। तो एक रोज़ फ़ोन किया कि 15 मिनट में मैं आ रहा हूँ, बहुत मुश्किल से टाइम मिला। 15 मिनट ये क्या, पहले बताते तो चलो 10 मिनट में भी आ जाते।
تو اب تھوڑا سا ٹائم ایکسٹینشن کرو. تو پہلے تو بولا مشکل ہے, لیکن تھوڑا دیر بعد فون کیا کہ ہاں وہ ٹائم تھوڑا ایکسٹینڈ ہو گیا. تو آدھا گھنٹہ ہی ایسے کچھ بولا تھا, تھوڑا سا لیٹ آیا. ادھر پہنچے تو یہی علامہ نقوی ضمیر اختر نقوی تھے. بلکہ اگر بولے کہ مرحوم ضمیر اختر نقوی تو لوگ پوچھیں گے تو بولیں گے ضمیر جو ہے خودکشی کر لیا ہے. تو اب ضمیر کی وجہ سے مرحوم بول سکتے ہیں. تو بہرحال تو ادھر میں بیٹھے بڑا گپ شپ کیا ادھر ادھر کا. اور اس کے بعد میں نے کہا کہ بھائی آپ کے پاس اس لیے حاضر ہوئی کہ یہ مضمون ہے ہمارا. اس میں نے ثابت کیا کہ انسان ایک نمبر مخلوق نہیں, مشروعات نہیں ہے. تو وہ فوراً بولے بالکل صحیح بول رہے آپ. جو میرے کو لے کے گیا تھا بولا پھر ہمارے پنجوتن کا کیا ہوگا, معصوموں کا کیا ہوگا. تو انہوں نے کہا نقوی صاحب نے کہ انسان ایک نمبر مخلوق نہیں ہے, لیکن ہمارے نبی وغیرہ جو ہوتے ہیں یہ تو انسان کے روپ میں آتے ہیں مانوس کرنے کے لیے. تو میں نے بولا کہ پھر خضر علیہ السلام کے بارے میں کیا خیال ہے آپ کا. تو بولے کہ وہ تو یہ تھے اپنا ہاں بعد میں پھر وہ بتایا جیسا موسیٰ علیہ السلام کا لاٹھی سانپ بنتا تھا. کسی انسان کا لاٹھی تو سانپ نہیں بنتا ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو زندہ کرتے تھے. تو کوئی انسان تو مردے کو زندہ نہیں کرتا, وہ انسان نہیں ہوتے. تو میں نے بولا خضر علیہ السلام کے بارے میں کیا خیال ہے. بولا وہ ڈسپیوٹ والے بندے ہیں. تو میں نے بولا سلیمان علیہ السلام کے محل میں جو عالم تھا اور تخت کو اتنا جلدی لے آیا تو وہ تو آپ بھی ہم کوئی نہیں کر سکتے ہیں. بولے خاموش ہو گئے اس پہ. پھر میں گھر آیا تو پتہ چلا کہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آیت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے تمہارا انتخاب انسانوں میں سے کیا. تو وہ بھی انسان تھے. پھر سورہ حج کے آخری میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ انتخاب کرتا ہے, اللہ یصطفی من الملائکۃ رسولا من الناس, انسان اور ملائکہ سے رسول بناتا ہے. تو انسان سے رسول بنتے ہیں تو ہر رسول تو یہ نہیں ہے کہ خالی انسان کے روپ میں آتا ہے, اصلی انسان ہوتا ہے. تو اس پہ پھر میں نے مضمون لکھا اور وہ نقوی صاحب کے اوپر میں کسی نے 1232 کتنے صفحے کا ایک کتاب لکھا تھا. اس میں اس کا فوٹو بھی تھا, اس کے اوپر ذات کے اوپر تھا. تو وہ میں نے اس مضمون کے ساتھ اس کا فوٹو بھی چھاپا, اس سے جو بات چیت ہوا وہ چھاپا, اور یہ موسیٰ علیہ السلام کا مثال اور یہ سب دیا. اور وہ دوست کو میں نے دیا کہ جا کے ان کو دے دو. اور پھر وہ 3 کاپی اس کو دیے تھے. پھر میں نے پوچھا کہ کیا آپ کو رسپانس کیا رہا. بولو انہوں نے پڑھ کے بولا کہ لکھا اچھا ہے. مرحوم ضمیر صاحب نے بولا کہ لکھا اچھا ہے لیکن اس پہ کوئی عمل نہیں کیا. ابھی عوام سے تالی بجوانا ہوتا ہے تو بڑے اسٹائل سے اپنے تقریر بیان کے اندر ہی یوں تالی خود بجاتا ہے, ایسا بجاتا کہ تم بھی بجاؤ. میں نے دیکھا ابھی یہ والا جو نیپال کے بارے میں آیا تو میں بھی سوچ رہا تھا کہ میں بھی ایسے ہی کروں گا تو سمجھ جائیں گے یہ لوگ. جب نقوی کا نام لیے بغیر تالی بجاؤ تو آپ لوگ کی تالی بجا دیا. جب نقوی کا نام لے تو پھر سمجھ لو کہ یہ مرحوم ضمیر کا بات ہو رہا ہے. تو اس کا نام مرحوم ضمیر کر دیجئے تو ذرا سا اچھا رہے گا. اور اس کے بعد اشرف مخلوقات بھی ختم ہو گیا, بورچی بھی ختم ہو گیا. اب آپ تیسرا کیا سنوں. گانا بھی سنا سکتا ہوں لیکن اس کا ایک شرط ہے, آپ لوگوں کو غور سے سننا ہوگا, تب نہیں سنا ہوگا, مصیبت ہو جائے گا. نہیں سنتے تو سنا دیتے. تو عمران خان کی بیوی کا انٹرویو دیکھا آپ لوگوں نے, کیسا لگا؟ بہت اچھا, ٹاپ تھا نا. اس میں ایک پوائنٹ پہ میرا اس کا بحث ہو رہا تھا. میں تو اس کو اکیلے میں کافی ڈانٹتا ہوں, آپ لوگوں کے سامنے احتراماً کم ڈانٹتا ہوں, اکیلے میں زیادہ ڈانٹتا ہوں. کل اس سے بحث ہو رہا تھا, یہ بول رہا تھا کہ وہ بولی کہ عمران خان سے سیکھی ہے کہ پودے میں بھی جان ہوتا ہے. تو میں نے بولے اتنا گھٹیا بات تو نہیں کرے گی, وہ ضرور کچھ اور بولی ہے. تو پھر میں نے پورا انٹرویو اس کا سنا تو اس میں بے شک بولی ہے کہ عمران خان سے, لیکن یہ نہیں سیکھی کہ جان ہوتا ہے, لیکن اس کو احساس ہوا ہے, اس کو احساس ہوا ہے کہ ہم اکیلے زندہ نہیں ہیں, سارے زندے ہیں اور ساروں کو تکلیف ہوتا ہے, یہ وہ ہوتا ہے.
تو وہ بات ہے، وہ کتنا اچھا حساس فرمان ہے اس کا کہ صدقے جاؤں ایسے نقاب والوں پر. واہ واہ. میں تو پہلے کہا تھا خالی نقاب کا بتایا تھا کہ عمران کے پاس بیوی نقاب والی ہے، میرے پاس اسٹوڈنٹس نقاب والے ہیں. لیکن ایک چیز اور مشترک ہے دونوں میں کہ عمران خان بھی اپنا کپڑے میں شوق نہیں رکھتا واہ ہے، واہ. تحفہ دیا ہوا کپڑا پہنتا ہے. میں بھی تحفہ دیے ہوئے کپڑے سے گزارا کرتا واہ ہوں. واہ. بہت. ایک دفعہ میرا بیٹا اور پارٹنر جو ہے بھتیجا، یہ دونوں مل کے، بھتیجا تھوڑا زیادہ پیسہ تھا بیٹا سے، بیٹا ایک جوڑا جوتا لائے اور بھتیجا 2 جوڑا جوتا لائے. ایک ہی برتھ ڈے میں 3 جوڑے جوتے مل گئے تھے. تو وہ پرانے کو اسی دن رد کیا اور نیا شروع کر دیا پہلا. تو اللہ کا شکر ہے. تو میں تو ایک سائز بڑا بھی پہنتا ہوں. تو ایک دفعہ یہ بات ہو رہا تھا، فیملی گیدرنگ گھر میں تھی، تو ایک بھتیجا ہی بول رہا تھا کہ انگلی میں، پاؤں کا جو انگلی ہے 2 کے بیچ میں وہ تھوڑا سا زخم ہو جاتا ہے، تو اس کو کیا کروں، جوتا پہنتے ٹائٹ. میں نے بولا یار میں بھی جوتا جو پہنتا ہوں ایک سائز بڑا پہنتا ہوں تاکہ کھڑے کھڑے اندر بھی ڈالو باہر بھی نکالو، کوئی ٹائم برباد نہیں ہوتا ہے. ایک سائز ہمیشہ بڑا خریدتا ہوں. تو ابھی یہ بھی بڑا ہے، سامنے میں کوئی تکلیف نہیں ہوتا ہے، پیچھے تکلیف نہیں ہوتا ہے، جوتا کو تکلیف ہوتا ہے، پاؤں کو تکلیف نہیں ہوتا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ بہت. تو اس کا جواب کیا ہوا کہ ان لوگوں کو تھوڑا شور رکھنا ہوتا ہے. بولا ہم لوگوں کو تھوڑا زیادہ خیال رکھنا ہوتا ہے، آپ تو خالی اپنا الہامی مضمون کے ذریعے نام پیدا کرتے ہیں. تو میں نے بولا یہ بات تو اس کا شکایت صحیح ہے کہ ان کو تو بغیر مضمون سے ذرا عزت رکھنا ہوتا ہے. تو سائز کا، جوتا کا سائز بھی صحیح ہونا چاہیے، سب کو صحیح ہونا چاہیے. تو میں تو چلنے میں اترتا نہیں ایک سائز بڑا، اگر ہم لوگ وہ اترتا ہے چائنا کا چپل اگر ہو تو. میں ایک دفعہ راستے میں چل رہا تھا تو چپل نظر آیا ٹھیلے میں، بڑا خوبصورت تھا. تو میں نے وہ چپل خرید لیا. 100 کچھ روپیہ کا تھا لیکن بہت اچھا خوبصورت تھا دیکھنے میں. تو میرے کو نہیں پتا تھا کہ یہ چائنا کا ہے، لیکن پتہ چل گیا چائنا کا ہے. تو اس کے صرف 2 یا 3 دن بعد میں اب جا رہا ہوں. رات کو عشاء کا نماز پڑھنے کے لیے گھر کے قریب ایک مسجد ہے جہاں میرا بیٹا حفظ بھی کیا تھا، تو وہاں جاتا تھا روزانہ. اب تو ایڈریس بدل گیا، مسجد کا نہیں میرا. تو وہ ادھر چپل پہن کے رات کو جا رہے تھے، عشاء کے بعد رات کا ٹائم تھا. پاؤں میں کچھ لپجا گیا. میں یوں پاؤں کو جھاڑا تو صحیح ہو گیا، 2-4 قدم چلا پھر لپجا گیا، پھر جھاڑا تو پھر 2-3 قدم چلا پھر لپجا گیا. پھر تیسرے دفعہ جب پھر لپجا گیا تو میں نے سوچا کہ ذرا دیکھوں تو ہے کیا جو سلا جھاڑنے سے صحیح ہو جاتا، 2-3 قدم میں پھر آ جاتا ہے. تو میں نے دیکھا کہ میرا جو سول تھا چپل کا پیچھے سے نکل کے ایک دم سامنے تک آ گیا، ڈبل سائز ہو گیا. میں تو ایک سائز ویسے ہی بڑا پہنتا ہوں، یہ ڈبل سائز تھا. تو چائنا کا چپل جو ہوتا ہے نا ایسے ہی ہوتا ہے، لیکن اس میں خوبی یہ تھا کہ خوبصورت تھا اور چیز تھا. لیکن سالے لوگ کنجوسی کرتا ہے تو سلائی میں کنجوسی کے چپکا کے دے کے جو نکل جائے. تو میں اس کو موچی کو دے کے پتہ نہیں 30-40 روپیہ لیا تھا، سلائی کر دیا. پھر وہ سالا پھٹ کے نہیں دیتا تھا، کچھ بھی نہیں ہوتا تھا اس میں. آخر کار میں تھک کے اس کو چھوڑ دیا. تو تھوڑا سا کنجوسی کرتے وہ ہلکا سا اس میں اگر کام کر لو تو بات صحیح ہو جاتا ہے. تو ہنسی مذاق کتنا کرے، قرآن میں لکھا ہے let them laugh much they should be. تھوڑا سا ان کو ہنس لینے دو، بہت زیادہ روئیں گے. تو مگر لافٹر دی بیسٹ میڈیسن بھی آتا تھا لیٹر سائٹس میں. لافٹر جو ہے، ہنسنا جو ہے، یہ سب سے بہترین دوائی ہے. مسلس بھی زیادہ موو ہوتا ہے، رونے سے ایک تو مسل موو ہوتا ہے، ہنسنے سے زیادہ مسل موو ہوتا ہے، زیادہ ایکسرسائز ہوتا ہے. اور ہنسی کے بارے میں ایک چیز میں نے لکھا تھا آج سے 50-60 سال پہلے کا بات ہے، 55 سال پہلے ہوگا. تو اس میں نے لکھا تھا کہ پیپل ڈو ناٹ اسمائل when the matter is serious. سمجھ گئے سب لوگ اسمائل نہیں کرتے جب معاملہ سنجیدگی والا ہوتا ہے. People do not smile when the matter is serious, but in love, محبت میں
स्माइल मेक्स द मैटर सीरियस. स्माइल से मामला संजीदगी वाला हो जाता है. सीरियस मामले में मुस्कुराहट नहीं है, लेकिन मोहब्बत में मुस्कुराहट हो तो मामला सीरियस हो जाता है. ये बाद में लिखा था मुस्कुराना मना है. क्या? बाद में लिखा था मुस्कुराना मना है. हाँ, वो बेनिकाब लोगों के लिए, निकाब वालों के लिए माफ है. मुस्कुराओ. निकाब वालों के लिए माफ है. बहुत ही आला, हाँ? बहुत ही आला. अच्छा, इस पे भी शायरी करिएगा नेक्स्ट टाइम. कितना मजा आया पता चलेगा. कितना मजा आया ये टाइटल होना चाहिए पोएम का आपका. इंशाल्लाह अगले होगा. हाँ, कितना मजा आया ये होना चाहिए, फिर आप बताइएगा कितना मजा आया. तो चाहे बहरहाल बोर्ची बहुत खुश हो जाएगा कितना मजा है. कि उसके लतीफ़ा को आज सुनाया. और मैं सोचा तो दो चीज़, लेकिन एक चीज़ मेरे जहन से निकल गया. उस लतीफे में ना एक जुमले का ये भी इजाफा बाद लोगों ने किया है कि जब बादशाह आता है तो वो कहता है कि हाँ हाँ बिल्कुल, न सिर्फ मक्का मदीना नजर आ रहा है बल्कि मुझे तो बैतुल मक़दस भी नजर आ रहा है. अच्छा, मुझे तो बैतुल मक़दस भी नजर आ रहा है. हाँ, वो इलियास सत्तार के पहले पैदा हुआ. बैतुल मक़दस तो है ना. नहीं, मगर वो जिसको बैतुल मुक़द्दस बोलते हैं, मक़दस, वो वही है हैकल सुलेमानी. और वो हैकल सुलेमानी को सब बोलते हैं, तीनों एक ही नाम है. बैतुल मुक़द्दस तो एक शहर का भी नाम है. वो वही नजर आ रहा था मुझे. तो शहर नजर क्या आएगा, वो तो सब बिल्डिंग यार नजर तो किसी को भी कुछ नहीं आया. तो उसमें यही बोल सकते हैं कि इब्लीस अगर नजर आ जाए तो इतना पिटाई करे कि और कभी नजर ना आए. तो ये अंकल, आप एक छोटा सा जो मजमून है, पैसे की जरूरत इसमें किस अज़ू को है, ये आप बता दें सबको जरा, थोड़ा लोगों को एक और भी हो जाए. तो बहुत जरूरत होती है पैसों की. अज़ू को एक्चुअली वो थोड़ा सा मगर मेरे बारे में मशहूर है कि मैं झूठ नहीं बोलता. मजमून सुनेंगे ये लोग बोलेंगे से तो पुरुष शुरू से आखिर तक झूठ है. फिर क्या करेंगे. बहरहाल इनका फरमाइश कैसे रद्द करें. बहुत ही आला. इनका फरमाइश को रद्द करना भी मुसीबत है. तो वो एक मजमून मैंने बहुत पहले लिखा था. ये मजमून झूठ नहीं है, लेकिन अगर डायरेक्ट बोलो तो फिर उसमें झूठ का पहलू हो जाता है, लेकिन वो उस नज़रिए से झूठ नहीं है. इसमें सबक हासिल करने के हिसाब से सच है. वो ये है कि मैंने एक दफ़ा लोगों को बताने के लिए लिखा था कि एक दफ़ा मैंने अपने आँख से पूछा कि तुम्हें कितने पैसे की ज़रूरत है. तो आँख ने बोला कि भाई कोई खूबसूरत मंजर बताओ, कोई वाटरफॉल बताओ, तारे भरे आसमान बताओ, चांद सूरज बताओ, अच्छे से बादलों के पीछे छुपा हुआ और कभी नज़र आ रहा है, ये सब चीज़ें बताओ, इनमें लुत्फ आता है. कोई बगीचे में ले जाओ, मेरे को पैसे से क्या ताल्लुक है. कान से पूछा तो बोला कोई कोयल का आवाज़ सुनो, कोई अच्छा गीत सुनो, ये सब सुनो. मेरे पैसे से मेरे को कुछ समझ में नहीं आता है. फिर दिल से पूछा तो बोला कोई अच्छा खून लाओ, मैंने तो उसमें मेरे को मज़ा आएगा. और लंग्स बोला कि ताज़ा हवा मेरे को दो तो उसमें मज़ा आएगा. नाक बोला कि फूल ला के कमर में रखो तो खुशबू से लुत्फ़अंदोज़ होंगे. तुम्हारे पैसे से मेरे को कुछ आता जाता नहीं है. मैंने अपने रूह से कहा कि जिस्म के हर आज़ा ने इनकार कर दिया कि पैसे में कोई लुत्फ़ नहीं उनको, तुमको कितने पैसे की ज़रूरत है. तो रूह ने मेरे से पूछा कि तुम पैसे से क्या करोगे. तो मैंने कहा अच्छा अच्छा कपड़ा पहनूंगा और अच्छा अच्छा खाना खाऊंगा और हवाई जहाज़ में सफ़र करूंगा, सब मुल्कों में जाऊंगा, सैर करूंगा, सब चीज़ों को देखूंगा. तो रूह ने जवाब दिया तुम्हारे खाने का मेरे को ज़रूरत नहीं है, तो मैं क्यों पैसा को मांगूं. और तुम्हारे लिबास में पहनता नहीं हूँ, तो मेरे को तुम्हारे लिबास का भी ज़रूरत नहीं है. और तुम जो प्लेन में सफ़र करोगे तो मैं तो प्लेन से ज़्यादा तेज़ रफ्तार से सफ़र करता हूँ, तो मेरे को प्लेन का सफ़र का भी ज़रूरत नहीं है. तो फिर मैंने बोला जब रूह को भी ज़रूरत नहीं है और जिस्म को भी ज़रूरत नहीं है तो दिन रात क्यों परेशान रहता है पैसा कमाने में. तो ये इसलिए लिखा था कि ज़्यादा के पीछे मैं नहीं भागना है. भाई भूख लगे तो पैसे की ज़रूरत होती है, या फिर भीख मांगने की ज़रूरत होती है, उसमें भी पैसे ही रहता है सामने.
तो मकसद ये नहीं है कि पैसा का बिल्कुल छोड़ दें और बीवी से झगड़ा करें कि आज बाजार का पैसा नहीं है, या बच्चों से मुकाबला करें कि जाओ बगैर फीस के स्कूल में जाओ। थोड़ा बहुत मेहनत करना ज़रूरी है, और नसीब से ज़्यादा आ जाए तो कबूल भी कर लो। ये एक नज़म मैंने लिखा था बहुत पहले, उसमें मैंने लिखा था पीपल क्राई फॉर मनी व्हेन इट फ्लाइज अबव। नहीं, इट इज़ बिकॉज ऑफ लव दैट पीपल क्राई फॉर मनी व्हेन इट फ्लाइज अबव। यानी मोहब्बत की वजह से, पैसे के मोहब्बत की वजह से उसके लिए रोते जब वो ऊपर उड़ जाता है पैसा। पीपल क्राई फॉर मनी व्हेन इट फ्लाइज अबव। I will therefore never love and will therefore never cry. इसलिए मैं कभी मोहब्बत नहीं करूँगा, कभी रोऊंगा भी नहीं। वाह वाह। Except when I will forget when it will fly. आएगा तो एक्सेप्ट कर लूँगा, और जब ऊपर उड़ जाएगा तो भूल जाऊँगा। क्योंकि जो अच्छी चीज़ें हैं दुनिया में वो तो मुफ्त की अल्लाह ताला ने सबको दिया है, वो किसी के मलकियत में होना ज़रूरी भी नहीं है। दरख्त खूबसूरत है तो वो हर कोई देख सकता है, आसमान हर कोई देख सकता है, तारा चांद, उन सब चीज़ों को आप सब लोग देख सकती हैं, और जितने भी खूबसूरत चीज़ें हैं सभी देख सकते हैं। बल्कि जो मलकियत जिसका होता है वो तो और नुमाया करता है कि और भी लोग देखो। यानी वो खुद मांगता है कि मेहनत मैं किया हूँ, इसको बनाने में तुम फ्री में देखो, तो देखने में तो फ्री में मिल जाता है। बगीचा कोई बनाता है, उसका खुशबू आपको फ्री में मिलता है। तो इस तरीके से अल्लाह का शुक्र है हर हाल में। तो जैसा रखे शुक्र है स्टेटस को, यानी जो तुम मौजूदा हाल में भी रख ले तो ये ज़्यादा अल्लाह का फजल है। बड़े से उसके ढेर पैसा दे दे और न गिनती कर सके, न लुत्फ उठा सके, डॉक्टर के हिदायत के मुताबिक न खाना खाए, और बिस्तर में लेटे रहें, कब नुमाया वाला कपड़ा पहनने का तौफीक भी ना हो, तो इसके साथ डबल इसके कि ये हाल हो जाए। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। माशाअल्लाह, बहुत शानदार रूहानी दर्स था आज।